बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारगाह सरबरे कोनैन में हदिया की जंदशार तमाम अहबाब हुजूर की बुलंद बारगाह में बावाज़ बुलंद कोई ज़ुबान कोई लफ्ज़ खामोश न रहे। हुजूर की बारगाह में दुरूद पाक पढ़िए, क्योंकि महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं। आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। और अमजद भाई, इससे भी खूबसूरत जुमला कि सरकार की महफिल में आता भी वही है जिसको आमिना का लाल पसंद फरमाता है। आप पसंदीदा लोग हो, चुने हुए लोग हो। और मैं अक्सर महफिल में कहता होता हूँ, ये मौके ये लम्हे हर एक को नसीब नहीं होते। हाजी साहब, ये मौके ये लम्हे हर एक के नसीब में नहीं है, हमारे नसीब में है। तो हुजूर की बारगाह में बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मैनू डर नहीं सवालां दा, मैनू डर नहीं सवालां दा। मैं ते नौकर हाँ। जड़ा नौकर है मिल के बोलेगा ज़हरा दे सरकार की आमद के हवाले से शेर पढ़ता हूँ। आमद के हवाले से शेर। अरबी सुल्तान आया कहिए सुभान अल्लाह, कहिए सुभान अल्लाह, कहिए सुभान। अरबी सुल्तान आया, अरबी सुल्तान आया। उचिया नीले अदे सोना फर में गाना आया। उचिया नीले अदे, उचिया नीले अदे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसिया। खतीब पाकिस्तान, खतीब अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज हफीजुर रहमान रिजवी कादरी अफ्तारी दामद बरकातुल कुद्सिया तशरीफ ले आए हैं। आपका खैर मकदम करते हैं। आप तमामी अहबाब तशरीफ रखिए। इंशाअल्लाह चंद ही लम्हात के बाद क़िबला अल्लामा साहब खिताब फरमाएंगे। मोहब्बत के साथ तशरीफ रखिए। अब्दुल रहमान भाई बिस्मिल्लाह। तमाम अहबाब तशरीफ रखिए। आइए दुरूद पाक पढ़ते हैं। कोई ज़ुबान कोई लफ्ज़ खामोश न रहे।
اللهم صل على سيدنا ومولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسين وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا پڑھیے اگر درود تو دل کا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو دل کا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو دل کا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے سیدنا ومولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سچے غلام مصطفیٰ ہیں پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہاں پر سرکار دو جہاں پر سب کا درود ہے اللہم سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی و مولانا جنت میں فاطمہ کی جنت میں فاطمہ کی جنت میں فاطمہ کی کنیزے جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزے جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیزے جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللہم صل علی سیدنا و مولانا کہیے سبحان اللہ پھر کہیے سبحان اللہ 2 سے 3 شعر اس کے بعد حضور قبلہ خطاب فرمائیں گے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ درود پاک پڑھ لیجئے رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ آئیے مدینہ شریف کے حوالے سے کلام پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیے مدینہ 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 ہے اتنی شدید شدت اتنی
اللہ پاک کے صدقے ہم سب کو مدینے شریف کی حاضری نصیب فرمائے. کہیے مدینہ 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 آقا تیرے آقا مجھے طیبہ پہ بلا لو. بڑے خوبصورت انداز سے حضور کی بارگاہ میں محبت پیش فرما رہے تھے بھائی محمد عبدالرحمن مدنی صاحب.